हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? यकीनन मज़े में होंगे। और हम आपके लिए लेकर आ गए हैं सिलसिलेवार नॉवेल तेरा फसूल ही मेरा जुनून ठहरा कि एपिसोड 22, जिसके लिए आप तहरीर कर रही हैं आयत नूर। तो चलते हैं नॉवेल की तरफ। ढलते सूरज की नारंगी रोशनी में इस्लामाबाद एयरपोर्ट से निकलते हुए वो दोनों पार्किंग की जानिब बढ़ रहे थे। उनके कॉटेज का केयरटेकर मुराद, जो ड्राइविंग में भी खासी महारत रखता था, वो उन्हें एयरपोर्ट पर रिसीव करने आया था। दानीन का सूटकेस मुराद के हाथ में था, जबकि साहिर अपना सूटकेस खुद घसीट रहा था। मुराद की हमराही में गाड़ी के करीब पहुंचकर साहिर ने अपना बैग भी डिग्गी में रखने की गर्ज से मुराद के हवाले किया और ख़ुद आगे बढ़ते हुए दानीन के लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोला। दानीन ने एक पल के लिए उसकी तरफ देखा, जो दरवाजे पर हाथ रखे उसके बैठने का इंतजार कर रहा था। वो सर झटकती आगे बढ़ी थी, तभी एकदम चक्कर सा आया था और अचानक साहिर के बाजू का सहारा लिया था। साहिर भी एकदम चौंका। दानीन, आप ठीक तो हैं? उसके चेहरे की बदलती रंगत और कदमों की लड़खड़ाहट ने साहिर को परेशान कर दिया था। हाँ, ठीक हूँ मैं। क्या हुआ, सर में दर्द है? उसकी बेनियाजी के बावजूद साहिर खुद को उसकी फ़िक्र करने से रोक नहीं पाया था। दानी ने कोई जवाब नहीं दिया था। वो खामोशी से गाड़ी में बैठ गई। साहिर पर अपनी कोई कमज़ोरी ज़ाहिर नहीं करना चाहती थी, लेकिन सच तो ये था कि उसे ऊंचाई और बुलंदियों से खौफ आता था। पहली बार जहाज़ में सफ़र किया था शायद, इसीलिए सर में दर्द होने लगा था। दर्द की वजह से ही सर भी चकरा रहा था, लेकिन वो ये सब साहिर को बताना नहीं चाहती थी। उसकी खामोशी पर साहिर भी उसकी जानिब का दरवाज़ा बंद करता फ्रंट सीट की तरफ आया। मुराद ने गाड़ी आगे बढ़ा दी थी। सफ़र के दौरान मुराद से बातें करते हुए वक्तन फ़वक्तन उसकी नज़र दानीन के चेहरे का तवाफ़ कर रही थी, जो आंखें बंद किए सीट की पुस से टेक लगाए बैठी थी। अलबत्ता उसका बार बार बेचैनी के आलम में पहलू बदलना साहिर ने बखूबी नोट किया था। उसके चेहरे पर छाई तकलीफ़ के असरात साहिर को मुस्तरब कर गए थे, लेकिन वो जानता था दानीन किस कदर ज़िद्दी लड़की है। वो कभी सीधे मुँह उसकी बात का जवाब नहीं देगी। काफ़ी देर बाद जब सर का दर्द नाकाबिले बर्दाश्त होने लगा, तो दानीन आंखें खोलती सीधी हुई। सर दोनों हाथों में जकड़ते हुए उसे दबाया, फिर एकदम मुंह पर हाथ रखते हुए खिड़की की जानिब झुकी। गाड़ी रोको। साहिर के कहने पर मुराद ने फ़ौरन ब्रेक लगाई। दानीन खिड़की पर झुकी वोमिट करते हुए बेहाल हो रही थी। साहिर डैशबोर्ड से पानी की बोतल निकालता गाड़ी से बाहर निकला। आप ठीक हैं? दूसरी जानिब से पिछली सीट पर आकर बैठते हुए साहिर ने तशवीश से पूछा। दानीन अब बैक सीट से टेक लगा चुकी थी। साहिर ने पानी की बोतल उसकी जानिब बढ़ाई। दानीन, क्या हुआ है? उसकी कुल्ली करने और पानी के चंद घूंट हलक से उतारने के बाद साहिर ने एक बार फिर अपना सवाल दोहराया। सर में दर्द है, मुझे सर दर्द के साथ हमेशा वोमिटिंग होती है। दाएं जानिब की कनपट्टी दबाते हुए दानीन ने जवाब दिया। मैंने अपने सूटकेस में फ़र्स्ट एड बॉक्स रखा था, मैं मेडिसिन देता हूँ आपको। साहिर बात मुकम्मल करते हुए गाड़ी से उतरने वाला था, जब दानीन ने उसे रोक दिया। ड्राइवर से कहो गाड़ी चलाए, कॉटेज जाकर आराम करूँगी तो ठीक हो जाऊँगी। दानीन कहकर फिर से आंखें मूंद गई थी, जिसका यही मतलब था कि उसे मेडिसिन नहीं लेनी। साहिर के इशारा करने पर मुराद ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। अभी कुछ ही सफ़र तय हुआ था जब दानीन की तबीयत ज़्यादा ख़राब होने लगी। साहिर उसकी हालत देखकर शदीद परेशान उठा। मुराद, यहाँ आसपास कोई हॉस्पिटल है तो गाड़ी इस तरफ मोड़ लो। साहिर ने संजीदा लहजे में मुराद को हुक्म दिया। इस बार दानीन खामोश ही रही थी। साहब, आसपास अस्पताल तो नहीं है कोई भी? हाँ, कुछ आगे जाकर एक मेडिकल स्टोर है, आप कहें तो वहाँ ले चलो। मुराद ने इजाज़त तलब निगाहों से बैक व्यू मिरर में साहिर की जानिब देखा। अच्छा ठीक है, मेडिकल स्टोर पर ही ले चलो, बीपी का मसला ही होगा, वहाँ बीपी चेक करवा लेंगे। साहिर की इजाज़त देने पर मुराद ने इस बात में सर हिलाते हुए गाड़ी की स्पीड बढ़ाई। साहब, आ गया मेडिकल स्टोर। तकरीबन 15 मिनट की ड्राइव के बाद मुराद ने एक जानिब गाड़ी रोकी। साहिर दानीन को सहारा देते हुए स्टोर की जानिब बढ़ गया। वहाँ दानीन का बीपी चेक किया गया। बीपी लो होने के बायस ही उसकी ये हालत हो रही थी। स्टोर से मेडिसिन लेने के बाद दोनों बाहर आए। साहिर ने करीब ही एक छोटी सी शॉप से दानीन के लिए खाने की चंद हल्की फुल्की चीज़ें खरीदी और गाड़ी में आ बैठा। ये खा लें और जूस भी पी लें, इसके बाद मेडिसिन ले लीजिएगा। अभी काफ़ी सफ़र बाकी है और इस हालत में आप इतना लंबा सफ़र नहीं कर पाएंगी। साहिर ने सब चीज़ें उसकी जानिब बढ़ाईं। नहीं खाया जाएगा कुछ भी, फिर से वोमिट कर दूंगी, मेडिसिन दे दो बस। बीमारी की हालत में वो सारी अकड़ सारी अना भूल गई। ऐसे खाली मीदे के साथ आप मेडिसिन नहीं ले सकती दानी। अच्छा चलें, ये जूस तो पी लें थोड़ा सा।
باقی سب چیزیں ایک جانب رکھتے ہوئے ساحل نے جوس کی بوتل کھولتے ہوئے اس کی جانب بڑھائی۔ دانی نے گہری سانس بھرتے ہوئے بوتل تھامی۔ جوس کے چند گھونٹ حلق سے اتارنے کے بعد اس نے دوا کھائی اور پھر سے آنکھیں بند کرتی سیٹ سے پشت لگا لی۔ 5 منٹ ہی گزرے تھے جب اس کے ذہن پر غنودگی طاری ہونے لگی۔ شاید کچھ دیر پہلے کھائی گئی دوا میں کوئی نشہ آور ٹیبلٹ بھی تھے جس کے باعث اس کے وجود پر نشہ طاری ہونے لگا تھا۔ ساحر جو تھوڑی دیر بعد اس کے چہرے پر نگاہ ڈال رہا تھا، اسے پرسکون ہوتا دیکھ کر خود بھی اضطراب کی کیفیت سے آزاد ہوا۔ وہ بے خود سا اس کے چہرے کو تکے جا رہا تھا جب دانی کا سر لڑکھڑایا۔ ساحر نے فوراً آگے بڑھ کر اسے سہارا دیا تھا۔ دانی ہلکی سی آواز میں اسے پکارا تھا، لیکن وہ شاید سو چکی تھی۔ سونے دیں صاحب، ابھی انہیں سکون کی ضرورت ہے، نیند آئے گی تبھی ان کے سر کا درد ختم ہوگا، مراد نے ساحر کے کندھے پر موجود دانی کے سر کو دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ ساحر نے ایک نگاہ اس کے وجود پر ڈالی جس کے بالوں سے اٹھتی شیمپو کی خوشبو بہت دل فریب تھی۔ چند لمحے اس کی بند پلکوں کو دیکھتے دیکھتے دل میں اٹھتے جذبات کو تھپک کر سلاتے ہوئے اسے اپنے چہرے کا رخ کھڑکی کی جانب کر لیا۔ کھڑکی سے چھن کر آتی دھوپ چہرے پر پڑتے ہی ہلکی سی گرمائش کے باعث کسمساتے ہوئے اس نے آنکھیں کھولی تھیں۔ وہ کتنے ہی پل غائب دماغی کی کیفیت میں سامنے دکھے جا رہی تھی۔ لاشعور سے شعور کی وادی میں قدم رکھتے ہوئے اسے اس جگہ کی اجنبیت کا احساس ہوا۔ تبھی وہ ایک جھٹکے سے اپنی جگہ سے اٹھ کر بیٹھی، حیران ہوتے ہوئے کمرے میں ارد گرد نگاہ دوڑائی جہاں کھڑکی کے نزدیک ایک ٹیبل اور چیئر رکھی تھی۔ ایک جانب لکڑی کی الماری بنی تھی، ایک چھوٹا سا ڈریسنگ مرر بھی کمرے میں موجود تھا، جبکہ اس کے بیڈ کے برابر لیکن کچھ فاصلے پر ایک اور سنگل بیڈ رکھا ہوا تھا جس کی چادر سلیقے سے تہہ کر کے رکھی گئی تھی۔ دانی کے حواس آہستہ آہستہ بحال ہونے لگے تو اسے یاد آیا کہ وہ کل ساحر کے ساتھ ہنی مون کے لیے یہاں کالام آئی تھی۔ یہ شاید وہی کاٹیج تھا جس کا ذکر آذر بھائی نے کیا تھا اور ہنی مون کے دوران انہیں یہیں رہنا تھا۔ دانی کو تو کچھ خبر بھی نہ تھی کہ وہ لوگ کب کاٹیج پہنچے، وہ راستے میں ہی سو گئی تھی۔ اسے یہاں بستر تک لانے والا بھی شاید ساحر ہی تھا۔ اور سوچتے سوچتے وہ ایک دم چونکی، قدرے ٹھٹک کر اپنے لباس کو دیکھا۔ اسے اچھی طرح سے یاد تھا کل یہاں آتے وقت وہ پنک ایمبرائڈرڈ شرٹ کے ساتھ سفید کیپری پہن کر آئی تھی، لیکن اب اس کے وجود پر موجود لباس تبدیل ہو چکا تھا۔ وہ سیاہ لائننگ والے ٹراؤزر کے ساتھ سیاہ ٹی شرٹ میں ملبوس تھی۔ یہ ٹراؤزر اور ٹی شرٹ کافی کھلے تھے۔ غالباً یہ لباس ساحر کا تھا، لیکن یہ لباس اسے پہنایا کس نے تھا؟ کیا ساحر نے؟ یہ سوچ آتے ہی اس کے تمام تر حواس جھنجھنا اٹھے۔ عجیب سے احساس کے زیر اثر وہ تیزی سے بیڈ سے اتری۔ ٹی شرٹ سے اٹھتی ساحر کی کلون کی خوشبو نے ایک پل کے لیے اسے مسحور کیا تھا، لیکن اگلے ہی پل یہ احساس کہ اس کے لباس کو تبدیل کرنے والا ساحر تھا، اس احساس نے اسے پاگل کر دیا تھا۔ وہ ہڑبڑاہٹ کے عالم میں تیزی سے کمرے میں اپنا سوٹ کیس ڈھونڈنے لگی کہ اس شخص کے لباس کو اپنے وجود پر برداشت کرنا ناممکن تھا اس کے لیے۔ اس کی متلاشی نگاہوں کو سوٹ کیس بیڈ کے نیچے پڑا دکھائی دیا تو وہ چیل کی سی تیزی سے اپنے سوٹ کیس کی جانب آئی، سوٹ کیس گھسیٹا اور اس کا لاک اپنے سامنے کیا، پھر کوٹ کو اوپر نیچے کرتے ہوئے لاک کھولا۔ اوپر رکھا ایک سادہ سا جوڑا نکال کر وہ واش روم میں گھس گئی۔ کچھ دیر بعد ساحر کے لباس سے آزادی حاصل کرتے ہوئے وہ باہر نکلی تو چہرے پر خفت کے آثار دکھائی دے رہے تھے۔ وہ اتنی بے خبری کی نیند کیسے سو گئی کہ ساحر کے لمس پر بھی اس کی آنکھ نہیں کھلی؟ اور پھر اگر رات میں ساحر نے اس کی بے ہوشی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے… نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس شخص نے وعدہ کیا تھا کہ اس کی مرضی کے خلاف وہ اس رشتے کو آگے نہیں بڑھائے گا، لیکن اگر ان کے درمیان گزشتہ رات کوئی رشتہ قائم نہیں ہوا تھا، پھر بھی اس کا لباس تبدیل کرنے والا تو یقیناً ساحر ہی تھا۔ اس خیال کے آتے ہی اس کے جسم کا سارا خون چہرے پر آن سمٹا تھا۔ اف! سر کو ہاتھوں میں جکڑتے ہوئے وہ جھنجھلائی، گہری سانسیں بھرتے ہوئے اندر کی گھٹن کو باہر نکالنا چاہتا۔ کافی دیر بعد اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے وہ آئینے کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ بالوں کو ٹاول سے رگڑنے کے بعد بال سلجھانے کی غرض سے برش اٹھایا ہی تھا جب آئینے میں موجود عکس پر نگاہ پڑتے ہی وہ چونکی۔ مڑ کر دیکھا تو اپنے بیڈ پر سرہانے کے قریب ایک سرخ گلاب کے ساتھ چھوٹا سا کارڈ پڑا دکھائی دیا۔ وہ لشی ہوئی ہے برش وہیں رکھ کر بیڈ کی جانب آئی، سرخ گلاب اٹھا کر اس کی خوشبو کو سونگھا۔ اس سرخ گلاب نے اور اس کی خوشبو نے ماضی کی بہت سی یادوں کو تازہ کیا تھا، وہ یادیں جن کی نسبت اور جن کا تعلق عدن سے تھا۔ تلخ یادوں کے حصار سے نکل کر دانی نے کارڈ اٹھایا۔ صبح بخیر، امید ہے لمبی نیند لینے کے بعد طبیعت بہتر ہوگی۔ میں کچھ کام سے جا رہا ہوں، 11 بجے تک ریڈی رہیے گا، پھر
پھر ناشتے کے لیے کہیں باہر چلیں گے۔ کارڈ کھولتے ہی خوبصورت سی ہینڈ رائٹنگ میں لکھے چند الفاظ پڑھتے ہی دانی نے لب بھیجے تھے۔ نہ جانے یہ ساحر کے ہاتھوں اپنا لباس تبدیل کیے جانے کی خفت تھی یا گلاب کے ذریعے آنے والی عدن کی یاد کا غصہ کہ اس نے اس کارڈ کو کئی ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا تھا۔ سرخ گلاب کو بھی ہتھیلی میں لے کر مسل دیا تھا، جو خود کو ساتھ کیے جانے والے اس وحشیانہ سلوک کے باوجود اپنی خوشبو اس کی ہتھیلی پر چھوڑ گیا تھا۔ تنفر کے عالم میں دانی نے دونوں چیزیں ڈسٹ بن میں پھینکی۔ کارڈ کا ایک ٹکڑا باہر زمین پر ہی رہ گیا تھا۔ وہ چند پل کینہ توز نگاہوں سے ڈسٹ بن میں موجود ان دونوں چیزوں کو دیکھتی رہی، پھر سر جھٹکتی آئینے کی جانب بڑھ گئی۔ بالوں میں برش کرنے کے بعد وہ دوپٹہ کندھے پر لٹکائے کمرے سے باہر نکلی۔ سامنے کاٹیج کا ایک چھوٹا سا لاؤنج نما حصہ تھا، جہاں ایک جانب قدیم طرز کا آتش دان بنایا گیا تھا۔ کچھ فاصلے پر 3 چیئرز موجود تھیں، جن کے درمیان میز رکھی گئی تھی۔ فرش پر کارپیٹ بچھا ہوا تھا۔ دائیں جانب شاید کچن بنایا گیا تھا۔ کاٹیج ویسے تو خاصا خوبصورت تھا، لیکن وہاں رہائش کے لیے بس ایک ہی کمرہ تھا شاید۔ اس وقت وہاں مکمل خاموشی چھائی ہوئی تھی، جس کا یہی مطلب تھا کہ اس وقت کاٹیج میں دانی کے سوا اور کوئی نہیں ہے۔ ساری سوچوں کو پس پش ڈالتی وہ کچن کی جانب چلی آئی۔ اس وقت ذہن میں چلتی آندھی و طوفان کو روکنے اور سکون تلاشنے کا ایک ہی ذریعہ تھا اس کے لیے، اور وہ تھی چائے۔ دھیان بٹانے کی غرض سے اس نے کچن میں چائے کا سامان تلاش کرنا چاہا۔ تھوڑی سی جدوجہد کے بعد وہ تمام تر سامان ڈھونڈنے میں کامیاب ہو چکی تھی۔ غالباً یہاں کے ملازمین کو ان کے آنے کی اطلاع پہلے سے دے دی گئی تھی، تبھی کچن میں راشن کا تمام تر سامان موجود تھا۔ وہ چائے بنا کر بغیر کسی چیز کو چھیڑے چائے پکڑے کچن سے نکل گئی۔ پہلے ارادہ تھا کہ کمرے میں جا کر چائے پیے، لیکن پھر کاٹیج میں ایک جانب اوپر کو جاتی سیڑھیاں دیکھیں تو کمرے سے اپنا فون لیتی سیڑھیوں کی جانب بڑھ گئی۔ چھت پر آئی تو ارد گرد کا منظر دیکھ کر ایک پل کو مسحور ہوئی۔ یہ کاٹیج بہت ہی خاص اور خوبصورت ترین لوکیشن پر بنایا گیا تھا۔ جس جگہ کاٹیج موجود تھا وہ شاید کسی پہاڑ کی چوٹی تھی۔ 3 اطراف میں دوسرے بڑے بڑے پہاڑ دکھائی دے رہے تھے جو برف سے ڈھکے ہوئے تھے۔ چونکہ سردی کا موسم ختم ہو رہا تھا، اس لیے اب شاید یہاں برف باری نہیں ہوتی تھی، البتہ پہاڑوں پر جمی برف سورج کی تمازت سے دھیرے دھیرے پگھل رہی تھی۔ دانی چھت کی ریلنگ تک آئی تو نگاہ سامنے گئی، جہاں ایک منظر نے اس کی توجہ اپنی جانب کھینچی۔ سامنے کافی فاصلے پر ایک پہاڑ کے وجود سے پھوٹتی آبشار نیچے کی طرف آ رہی تھی، اور اسی پہاڑ کے عقب سے اس وقت سورج جھانک رہا تھا، جس کی کرنیں صاف شفاف پانی سے ٹکراتی اس پانی میں قوس و قزح کے رنگ بکھیر رہی تھیں۔ عجیب طلسمی منظر تھا جس نے دانی کو اپنے شکنجے میں جکڑ لیا تھا، لیکن اگلے ہی پل اس کاٹیج کے مالک اور اس طلسماتی دنیا میں اپنے ساتھ آنے والے وجود کا خیال اس کے دل و دماغ میں کرواہٹ بھر گیا تھا۔ خود سے اسے نہ سوچنے کا عہد کرنے کے باوجود چائے کے گھونٹ بھرتی وہ نادانستگی میں ہی ساحر کو سوچنے لگی تھی، جب اس کے نمبر پر خالہ کی کال آنے لگی۔ چند پل اسکرین پر چمکتے نمبر کو دیکھتے ہوئے اس نے کال ریسیو کی۔ خالہ سے بات کرتے ہوئے وہ گزرنے کا احساس ہی نہ ہو سکا۔ جب باتیں ختم ہوئیں تو وہ چائے کا خالی کپ اٹھاتی سیڑھیوں کی جانب بڑھی۔ نیچے آئی تو کچن میں ایک 27-28 سالہ لڑکی کو موجود پایا۔ السلام علیکم بی بی جی۔ دانین کو دیکھ کر اس نے پرجوش ہوتے ہوئے سلام کیا۔ وعلیکم السلام۔ دانین اس کے چہرے پر ابھرنے والے خوشی کے تاثرات دیکھ کر قدرے حیران ہوئی، پھر آگے بڑھ کر کپ کو سنک میں رکھا۔ جی میں سائمہ ہوں، مراد کی بیوی۔ ہم دونوں کو ہی بڑی مالکن نے اس کاٹیج کی نگرانی کے لیے رکھا ہے۔ سچ بتاؤں بی بی جی، جب بڑی مالکن نے فون کر کے ہمیں آپ کے یہاں آنے کے بارے میں بتایا تو بہت خوشی ہوئی تھی یہ سن کر۔ مجھے بہت شوق تھا صاحب بھائی کی بیوی کو دیکھنے کا۔ بہت اچھے اور نرم دل انسان ہیں وہ۔ آپ بہت خوش قسمت ہیں جی کہ آپ کی شادی ان سے ہوئی۔ سائمہ شاید زیادہ باتیں کرنے کی شوقین تھی، تبھی کہتی چلی گئی۔ یہاں بھی اس انسان کی تعریفیں سن کر اس کا حلق تک کڑوا ہوا تھا، لیکن ضبط کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس نے ہلکی سی مسکراہٹ چہرے پر سجائی اور اس بات میں سر ہلا دیا۔ معاف کیجیے گا بی بی جی، مجھے لگا رات لیٹ آنے کی وجہ سے آپ لوگ صبح دیر سے اٹھیں گے، اس لیے میں بھی لیٹ آئی۔ آپ کو خود سے چائے بنانی پڑی، اس کے لیے بہت شرمندہ ہوں میں۔ آپ مجھے بتا دیں کس وقت صبح اٹھتی ہیں، میں اس سے پہلے حاضر ہو جایا کروں گی۔ سائمہ کے چہرے پر شرمندگی بھرے تاثرات تھے۔ کوئی بات نہیں، میں نے کون سا زندگی میں پہلی بار چائے بنائی ہے۔ اٹس اوکے، تمہیں شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔
ऐसा करो, अभी नाश्ता बना लो तुम, मैं कमरे में हूँ, जब नाश्ता बन जाए मुझे बुला लेना। दानी नरमी से कहती अपने कमरे की जाने बढ़ी। वो कमरे की दहलीज पर पहुंची तो एक पल को उसके कदम संजीर हुए। कमरे में ड्रेसिंग टेबल के करीब साहिर साकत सा खड़ा था, जिसके हाथ में काट का फटा हुआ हिस्सा था और ज़ख्मी निगाहें डस्टबिन में मसल कर फेंके गए फूल और बेदर्दी से फाड़े गए कार्ड पर जमी थी। उसे सामने देखकर दानी को फिर से गुज़िश्ता रात याद आई थी। तभी वो लपेटती आगे बढ़ी। कदमों की आवाज़ पर साहिर चौंका था। नामहसूस अंदाज में कार्ड के टुकड़े को छुपाते हुए वो जब मुड़ा तो चेहरे पर रकम, दुख और अज़ियत के तासुरात काफ़ी हद तक छुपा गया था। दानीन उसे नज़रअंदाज करती बेड की जानिब चली आई। अब फ़ोन साइड पर रखते हुए उसने अपना सूटकेस अपनी जानिब खींचा और अपने कपड़े उसमें से निकाल कर अलमारी में रखने लगी। ये काम साइमा कर देगी दानीन, आप तैयार हो जाएं, फिर नाश्ते के लिए चलते हैं। यहाँ करीब ही काफ़ी अच्छा होटल है जहाँ का नाश्ता खासा मशहूर है, आज वहाँ से नाश्ता करवाऊँगा आपको। साहिर ने खुद को नॉर्मल जाहिर करते हुए उसे मुखातिब किया था। लहजा नरम ही था कि वो अपने और दानी के दरमियान मौजूद इस रिश्ते को ठीक करना चाहता था, उसके अंदर की तलखियाँ ख़त्म करना चाहता था। वो नहीं जानता था कि दानी के दिल में उसके लिए मौजूद नफ़रत मज़ीद बढ़ चुकी थी। उसकी बात पर दानी के हाथ थमे। चुपती हुई निगाहों से उसे देखते हुए वो हाथ में मौजूद हैंगर एक जानिब रखती मुड़ी और कदम कदम चलती उसके मुकाबिल आन खड़ी हुई। अपने दिए गए इस गुलाब और कार्ड की ये हालत देखकर भी तुम मेरा जवाब नहीं समझ सके, या तुम्हें शौक़ है बार बार मेरे मुंह से तल्ख़ अल्फाज सुनने का? ऐसे क्यों रिएक्ट कर रहे हो जैसे हम एक नॉर्मल कपल हैं और तुम एक बहुत अच्छे, केयरिंग और लविंग हस्बैंड हो? ये अच्छा बनने का ढोंग किस लिए कर रहे हो, दुनिया के लिए या मेरे लिए? अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हारी इन फजूल हरकतों से मैं इम्प्रेस हो जाऊंगी, तुम्हें और तुमसे जुड़े इस रिश्ते को कबूल कर लूँगी, तो ये तुम्हारी सबसे बड़ी गलतफहमी है, क्योंकि मैं तुम्हें और तुम्हारी असलियत को बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ। दानी का लहजा हद से ज़्यादा कड़वा था। साहिर कितने ही पल उसकी आंखों से छलकती नफरत को देखता रहा। दिल में गुस्से और तहश का तूफान उमड़ आया था, लेकिन वो सह गया। अच्छा, क्या जानती हैं आप मेरे बारे में? क्या है मेरी असलियत? ज़रा मुझे भी तो पता चले। वो जब बोला तो उसका लहजा पुरसुकून था। यही कि तुम एक घटिया, धोखेबाज, झूठे, मक्कार, फरीबी और दोगले इंसान हो। गुंडे हो तुम, गुंडे, और न जाने कौन कौन से गलत कामों में मुलविस हो। ये जो अपने चेहरे पर अच्छाई का मास्क चढ़ा रखा है ना तुमने साहिर लवारी, इसके पीछे मौजूद तुम्हारा असल चेहरा देख चुकी हूँ मैं। साहिर का सुकून उसे आग लगा गया था। तभी बिना कुछ सोचे समझे वो बोलती चली गई। ठीक है, और कुछ? साहिर के अंदाज में ज़रा सा भी फ़र्क नहीं आया था। किस तरह के इंसान हो तुम? बिल्कुल बेहिस हो चुके हो क्या? मेरी बदतमीज़ी, मेरी तल्ख़ और कड़वी बातें ज़रा भी असर नहीं करती तुम पर? माथे पर एक शिकन तक नहीं लाते तुम? जज्बात और एहसासात नाम की कोई चीज़ नहीं है तुम्हारे अंदर? दानी बल खा कर रह गई थी उसकी क़ुव्वत बर्दाश्त देखकर। वो इतनी बदतमीज़ कभी नहीं रही थी, लेकिन वो साहिर के साथ जानबूझकर ये रवैया अपना रही थी, फ़कत उसे ज़िज करने को, कि कभी तो उसकी हिम्मत और बर्दाश्त जवाब देगी, कभी तो वो अपने और उसके रिश्ते से उकताएगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। साहिर लुगारी अपनी कही गई हर बात पर साबित कदम रहा था और बड़ी खंदा पेशानी से उसका हर बुरा रवैया झेल रहा था। मैं जानता हूँ आप मेरा ज़ब्त आजमाने को ये सब कर रही हैं, लेकिन मैं भी देखना चाहता हूँ कि मुझसे नफ़रत में आप किस हद तक जा सकती हैं। हर नफ़रत की इंतहा मोहब्बत होती है, और मैं मुंतज़िर हूँ उस वक्त का जब आपकी बेतहाशा नफ़रत मोहब्बत में बदलेगी। जब नफ़रत इस कदर शदीद है तो मोहब्बत भी कमाल की करेंगी आप, और मुझे उम्मीद है वो वक्त बहुत जल्द आएगा। साहिर का लहजा मजबूत था, उसकी आंखों में उम्मीद की चमक थी। दानी कितने ही पल उसके चेहरे को देखती रही। खुश फहमियों में रहने की आदत है तुम्हें, जल कर कहते हुए वो अलमारी की जाने बढ़ी। तभी उसका पाँव कारपेट से उलझा था। इससे पहले कि वो लड़खड़ा कर ज़मीन बोझ होती, साहिर उसे संभाल चुका था। वो जो गिरने के खदशे के सबब आंखें सख्ती से बंद कर गई थी, खुद को महफूज पाकर जल्दी से आंखें खोली तो अपने आप को साहिर के हिसार में कैद पाया। सेकंड के 1000वें हिस्से में वो उसकी गिरफ्त से निकली। तुमसे कितनी बार कहा है कि मुझसे दूर रहा करो, यूँ बहाने से मेरे नज़दीक आकर क्या साबित करना चाहते हो? वो दुरुस्त लहजे में उससे मुखातिब हुई थी।
साहिर का लम्स उसे आग ही तो लगा गया था। एक्सक्यूज़ मी, मैं कब बहाने बनाकर आपके करीब आया? मैंने कहा था आपको गिरने के लिए। अगर मैं न संभालता तो अभी गिर कर एक आध हड्डी तोड़वा चुकी होती आप। उसकी बेसरोपा बात पर साहिर का भी दिमाग घूमा था। तो टूटने देते हड्डी, क्यों एहसान किया मुझ पर? तुम्हारी सारी चालाकियों से वाकिफ़ हूँ मैं। एक तो मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ मुझे यहाँ लेकर आए, जबकि तुम अपने घर वालों को कोई मुनासिब बहाना बनाकर इनकार कर सकते थे हनीमून पर आने के लिए, लेकिन नहीं, तुम्हारी तो दिली मुराद पर आई थी। अपना मकसद पूरा करने का इससे बेहतर मौका कहाँ मिल सकता था तुम्हें? दानी का लहजा इत्तकामेज़ था। कौन सा मकसद? किस मकसद की बात कर रही हैं आप? साहिर उलझा था उसकी बात पर। अपनी ख्वाहिश पूरी करने का मकसद मैं अच्छी तरह से जानती हूँ। कल रात जानबूझकर तुमने मेडिसिन्स में नशा आवर टैबलेट शामिल करवाई और मेरी बेहोशी का फ़ायदा उठाकर। बात करते करते दानी की आवाज़ भर आई थी। वॉट? बेहोशी का फ़ायदा उठाकर क्या? कहना क्या चाहती हैं आप? साहिर के माथे पर बल आए। क्या किया है कल रात तुमने मेरे साथ? कल जब मैं यहाँ आई तब मैं किसी और लिबास में थी, लेकिन सुबह जब मेरी आँख खुली तब तुम्हारा लिबास मेरे वजूद पर था। क्यों? किस कदर खुदगर्ज और झूठे इंसान हो तुम। तुमने खुद कहा था कि मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ तुम कुछ नहीं करोगे और जब तक मेरी रज़ा नहीं होगी इस रिश्ते को आगे नहीं बढ़ाओगे। फिर इस घटिया हरकत का मकसद क्या था? वो चीख उठी थी। साहिर शौक साउथ से देखेगा। जवाब दो मुझे, तुम्हारी हिम्मत भी कैसी हुई मेरे करीब आने की? क्यों खुद को मुसल्लत कर रहे हो मुझ पर? क्यों इस रिश्ते की हथकड़ियाँ लगा दी हैं मुझ पर, ये जानते हुए भी कि मैं तुम्हारे साथ जुड़े इस रिश्ते को कभी कबूल नहीं करूँगी? हमारी मंजिल जुदाई ही है, आज नहीं तो कल हमें अलग होना है। तो फिर यूँ मेरी राहें मजबूत करने का क्या मकसद है? उसकी खामोशी ने दानी के गुस्से को मज़ीद हवा दी थी। उसका गिरेबान था में वो चिल्लाई थी। वो इस रिश्ते को किसी सूरत आगे नहीं बढ़ाना चाहती थी, लेकिन यह एहसास उसे मार रहा था कि वो शख्स अपने तमाम दरवाज़ों से मुकरता उसे अपना पाबंद कर गया था। उसके पाँव में अपने नाम की जंजीर डाल चुका था, उसके वजूद पर अपने नाम की मोहर लगा चुका था। दिमाग ख़राब हो गया आपका। कितना गलत समझती हैं आप मुझे दानी। बेहिस मुझे कहती हैं, लेकिन सच बताऊं, बेहिस आप हैं, जिस पर ना किसी की मोहब्बत का असर होता है ना किसी की नरमी का। मैंने जो वादा आपसे किया था उस पर आज भी कायम हूँ। जायज़ रिश्ता होने के बावजूद कभी आपके करीब आने की कोशिश नहीं की, क्योंकि आपको वक्त देना चाहता हूँ और वक्त दे रहा हूँ। कल रात हमारे दरमियान ऐसा कुछ भी नहीं हुआ जिससे आपको शर्मिंदगी हो या जिससे मेरे लिए आपसे नज़र मिलाना मुश्किल हो जाए। मेडिसिन्स में नशावर टैबलेट थी, इस बात का मुझे भी नहीं था, लेकिन आपको कुनूती में जाते देख कर इत्मीनान हुआ था कि जब आप बेदार होंगी आपकी तबीयत संभल चुकी होगी। घर आकर आपको गाड़ी से बिस्तर तक लाने वाला मैं ज़रूर था, लेकिन आपका लिबास मैंने तब्दील नहीं किया, बल्कि साइमा से कहकर चेंज करवाया था, क्योंकि मैं जानता था कि घरेलू कपड़ों में आपको नींद नहीं आती और मैं नहीं चाहता था कि आप नींद की कैफियत में अपने लिबास की वजह से बेचैन रहें। आपके वजूद पर मेरा ट्राउज़र और टी शर्ट इसलिए थी कि मुझे आपके सूटकेस के लॉक का कोड नहीं मालूम था, जो मैं इसमें से आपका नाइट सूट निकाल कर साइमा को देता। इसलिए इस वक्त मैंने अपना लिबास दे दिया, लेकिन मुझे हरगिज़ अंदाज़ा नहीं था कि इस सब से आप इतना गलत मतलब लेंगी और ख़ुद से कड़ियाँ जोड़ते जोड़ते मेरे बारे में इतने घटिया अंदाज से लगा लेंगी। अपनी सख्त निगाहें उसकी निगाहों में गाड़ते हुए साहिर ने अपना गिरेबान उसके हाथों से आज़ाद करवाया था। दानी 2 कदम पीछे हुई। साहिर की बातों से जहाँ वो पुरसुकून हुई, वहीं ढेरों शर्मिंदगी ने भी आन घेरा था उसे। रही बात खुद को आप पर मुसल्लत करने की, तो मुझे लगता था शायद मेरा अच्छा और नरम रवैया आपके सख्त दिल को पिघला देगा, लेकिन मैं गलत था। आप संगदिल हैं दानी, जिसे किसी के जज्बात और एहसासात की परवाह नहीं है। काश आपको एहसास होता कि आपकी ये तल्ख और कड़वी बातें किसी के दिल पर कितने गहरे ज़ख्म लगाती हैं। बज़ाहिर मैं आपके हर बुरे रवैये को बर्दाश्त करते हुए खुद को पुरसुकून ज़ाहिर करता हूँ। इसका ये मतलब नहीं है कि मैं हर्ट नहीं होता, मुझे दर्द नहीं होता। अपनी महबूब तरीन हस्ती के लबों से अपने लिए नफ़रत आमेज़ अल्फाज सुनना बहुत तकलीफ़ से होता है, और मैं इस तकलीफ़ को भी हंसकर झेल रहा था। लेकिन अब नहीं, अगर आप तन्हा रहना चाहती हैं तो ऐसे ही सही। अब ना मैं खुद को आप पर मुसल्लत करूँगा और ना ही आप मेरी वजह से तंग होंगी। आपको आपके हाल पर छोड़ रहा हूँ, जैसे आप रहना चाहें वैसे ही सही। सपाट अंदाज में कहते हुए साहिर उसे बाजू से थाम कर
ایک جانب کرتے ہوئے سائڈ سے گزرتا کمرے سے نکل گیا تھا، جبکہ دانین حیرت سے اس کے اس رویے کو دیکھتی اس کے الفاظ کو سوچنے لگی تھی۔ بے اختیار پچھتاوا ہوا تھا، شاید آج بہت تلخ الفاظ استعمال کر گئی تھی وہ۔ اسے احساس تھا، بہت اچھی طرح احساس تھا کہ اپنی محبوب ترین ہستی کی آنکھوں سے چھلکتی نفرت اور لبوں سے نکلتے زہر آلود الفاظ دل کو کس طرح زخمی کرتے تھے۔ اس نے بھی تو یہ سب سہا تھا، عدن کی طرف سے اسے بھی تو یہ تکلیفیں، یہ اذیتیں سوغات میں ملی تھیں، پھر وہ خود کیسے اتنی پتھر دل ہو گئی تھی؟ ڈریسنگ ٹیبل کے کنارے کو تھامتی وہ مختلف سوچوں کے حصار میں ساکت سی کھڑی تھی۔ اس کے فون پر بجتے الارم نے اس کی گہری نیند میں خلل ڈالا تھا۔ مندی مندی آنکھیں کھول کر وقت دیکھا تو صبح کے 10 بج رہے تھے۔ کمرے میں چاروں طرف نگاہ دوڑاتے ہوئے اس نے اس وجود کو تلاش کرنا چاہا جس نے پچھلے 3 دن سے اس کے ساتھ بول چال مکمل طور پر بند کر رکھی تھی۔ وہ جو اس کے سخت اور نامناسب رویے کے باوجود خود بات کرنے میں پہل کرتا تھا، اب وہ خاموشی اختیار کر گیا تھا، اور اس کی یہ خاموشی دانی کو چبھ رہی تھی۔ دل میں کہیں ایک احساس جرم تھا جو اسے چین نہیں لینے دے رہا تھا۔ وہ مانتی تھی کہ اس روز اس نے ساحر کے سامنے اس کے لیے بہت غلط الفاظ استعمال کیے تھے، اس کی نیت پر شک کیا تھا اور وہ اس بات پر شرمندہ بھی تھی، لیکن اب وہ معذرت کرنے کا کوئی موقع بھی تو فراہم نہیں کر رہا تھا۔ اسے بات کرنا تو دور، وہ اس کی طرف دیکھ بھی نہیں رہا تھا، اور یہی بات دانی کے اضطراب کا سبب بن رہی تھی۔ اوپر سے سائمہ نے بھی باتوں باتوں میں اس چیز کی تصدیق کر دی تھی کہ اس کا لباس سائمہ نے تبدیل کیا تھا، اور اس کے بعد دانی ساحر سے نظر ملانے کے قابل بھی نہ رہی تھی۔ اول تو وہ کاٹیج میں ٹکتا ہی بہت کم تھا، اگر کبھی دکھائی دے بھی جاتا تو اس کے چہرے کے تاثرات اتنے سرد و سپاٹ ہوتے تھے کہ معذرت کے لیے سوچے گئے سارے کے سارے الفاظ دانی کے دماغ سے ہوا ہو جاتے۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ دونوں کے درمیان اجنبیت کی دیوار مزید مضبوط اور بلند ہوتی جا رہی تھی۔ نگاہیں اپنی تلاش میں ناکام ہوتی واپس لوٹ آئی تھیں۔ کمرہ آج بھی خالی ہی تھا۔ گہری سانس ہوا کے سپرد کرتے ہوئے وہ اٹھی، بالوں کو ہاتھوں سے سمیٹتے ہوئے جوڑے کی شکل دی، پھر بیڈ سے اترتی وہ فریش ہونے چل دی۔ فریش ہونے کے بعد نائٹ ڈریس چینج کر کے بالوں کو سلجھا کر کچن میں قید کرتے ہوئے وہ کمرے سے باہر نکلی تو کچن سے کھٹ پٹ کی آوازیں سنائی دی۔ وہ کچن کی جانب ہی چلی آئی۔ خیال یہی تھا کہ سائمہ ناشتہ بنا رہی ہوگی، لیکن وہاں ساحر کو کٹنگ بورڈ پر پیاز کاٹتے دیکھ کر وہ چونکی۔ سائمہ کہاں ہے؟ وہ نہیں آئی آج؟ دانین نے بے چینی میں ادھر ادھر جھانکتے ہوئے یوں سوال کیا جیسے سائمہ انسان نہیں، کوئی چیوٹی تھی جو کسی کیبن میں چھپی بیٹھی تھی۔ اس کی بات پر ساحر نے ایک پل کو نگاہ اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ چہرے پر حد درجہ سنجیدگی تھی۔ اس کے بیٹے کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، وہ نہیں آئے گی آج، بے تاثر لہجے میں جواب دے کر وہ پھر سے اپنے کام میں مشغول ہو چکا تھا۔ لاؤ میں بنا دیتی ہوں ناشتہ۔ اسے بے ڈھنگے انداز میں پیاز کاٹتے اور دوسرے ہاتھ کی پس سے آنکھوں میں آئے پانی کو صاف کرتے دیکھ کر دانین آگے بڑھی تھی۔ ضرورت نہیں ہے، میں خود کر لوں گا۔ ساحر کے سرد لہجے نے اسے اپنی جگہ سے ہلنے سے روک دیا تھا۔ وہ لب بھیجے اس کے سرد مہرے چہرے کو دیکھے گئی، پھر غصے سے پلٹتی ہوئی وہاں سے نکلتی چھت کی جانب بڑھ گئی۔ تقریباً آدھا گھنٹہ چھت پر ادھر سے ادھر ٹہلتے ہوئے جلتے کلستے ہوئے ہی گزارا تھا اس نے، پھر تھک کر سیڑھیوں کی جانب بڑھی۔ آخری سیڑھی پر تھی جب ساحر کو جینس شرٹ اور ہوڈی پہنے باہر جاتے دیکھا۔ اسے دیکھ کر ساحر ایک پل کو رکا تھا۔ آپ کا ناشتہ کچن میں ڈھک کر رکھا ہے، اگر دل مانے تو ناشتہ کر لیجیے گا۔ لہجے میں اجنبیت ہنوز قائم تھی۔ اپنی بات مکمل کرتا وہ فون جیب میں اڑستے ہوئے کاٹیج سے نکل گیا، جبکہ دانین اس کے اس انداز پر چہرے کے زاویے بگاڑتی منہ ہی منہ میں کچھ بڑبڑاتی کچن کی جانب چلی آئی۔ پہلے خود سے کچھ بنانے کا ارادہ کیا تھا، لیکن اگلے ہی پل اپنا ارادہ ملتوی کرتے ہوئے نہ جانے کیا سوچ کر وہ پلیٹ اٹھاتی ساحر کا بنایا گیا ناشتہ کرنے لگی۔ جی دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو یہ نٹ کھٹ سے بھرپور ایپیسوڈ؟ یقیناً پسند آئی ہوگی۔ ہمیں اپنی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اس کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا، تاکہ آپ ہماری کوئی بھی ایپیسوڈ مس نہ کر سکیں۔ نیکسٹ ایپیسوڈ تک کے لیے اللہ حافظ۔